वफाकी काबीना ने नैब ऑर्डिनेंस में कुछ तरामीम की मंजूरी दी है, उसके बारे में मुख्तलिफ़ ख़बरें आ रही थी। एक तो मैं ज़रा क्लैरिफाई करता चलूँ कि गुज़िश्ता हफ़्ते एक ख़बर आई थी कि तरामीम सर्कुलेशन से मंजूर कर ली गई हैं और उन तरामीम में चेयरमैन नैब को बहुत ज़्यादा बाइख्तियार बना दिया गया है और कुछ ऐसी शिकें हैं जिनके हवाले से मुख्तलिफ़ आरा सामने आई। तो एक वजाहत ये है कि सर्कुलेशन के ज़रिए ये बिल्कुल नहीं किया गया। आज से एक हफ़्ता कबल जो था वो सिर्फ अप्रूवल इन प्रिंसिपल थी, या एक असूली इजाज़त होती है कि हम इसे काबीना में लाना चाहते हैं, इस कानून साजी को, वो एक प्रोसीजर का हिस्सा है कानून साजी के हवाले से। तो वो प्रपोज़ल आती है कि जी इजाज़त दी जाए कि ये काबीना के सामने पेश किया जाए, तो वो इससे ज़्यादा नहीं था। कल काबीना में इसे लाया गया और काबीना में इसे डिस्कस किया गया और इसके अगराज़ व मकासद बताए गए। आपको मालूम होगा कि पिछले साल मई में और फिर जून में 2 तरमीमी ऑर्डिनेंसेस के ज़रिए नैब लॉज़ में तरामीम की गई थी और उन तरामीम के बाद मुख्तलिफ जो थी आरा आई, कुछ सियासी जमातों की, कुछ तबकात की, कुछ ने सराहा, कुछ ने कहा कि जी ये पता नहीं क्या कर दिया गया है और NRO दे दिया गया है। फिर वो सारी तरामीम जो हैं उनमें से जो मुनासिब समझी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान न्याजी ने, उन्होंने वो सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर रखी हैं। वक्त गुजरने के साथ साथ ज़ाहिर है जब भी किसी नए लॉ को बनाया जाता है या उसमें तरामीम आती हैं तो कुछ टीदिंग प्रॉब्लम्स आती हैं। जो मुकदमात नैब के नहीं थे रहे दायरे समात में, वो मुकदमात कानून की रूह और मंशा के मुताबिक जाने थे दीगर एजेंसीज़ के, यानी कि अगर मामला सूबाई एंटी करप्शन का है तो वो सूबाई एंटी करप्शन को जाना था, अगर मामला FIA का है तो वो FIA को जाना था, अगर मामला बैंकिंग ऑफेंसेस जराइम का है तो वो उनको जाना था। और नैब को कोशिश की गई थी कि जो मेगा करप्शन केसेस हैं उनके लिए रखा जाए, जिस मकसद के लिए नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो बनाया गया था। आपने खुद देखा, बारहा अदालतों ने कहा इस अरसे में, मैं बात 2000 से सन 2000 से लेके 2022 तक की कर रहा हूं, कि नैब में मुकदमे तो बनते हैं, उनके फैसले नहीं होते, ट्रायल डिले होते हैं। कानून में लिखा 30 दिन में होगा, फिर कानून में लिखा 90 रोज़ में होगा, लेकिन वो फैसले होते नज़र ना आए किसी को। वजह ये थी कि हमने छोटे छोटे केसेस भी बना के और चॉइस पे बनाते थे। नैब के इख्तियारात बहुत ज़्यादा थे, जैसे ये चीटिंग पब्लिक एट लार्ज में जिस पे भी हाथ डालना होता था 10-12 दरखास्तें ली जाती थी और उसके खिलाफ नैब इंक्वायरी खोल दी जाती थी। नैब पे पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का इल्ज़ाम आया और सिर्फ लोगों की तरफ से नहीं आया, पाकिस्तान की आला तरीन अदालत ने भी ये ऑब्ज़र्व किया ख्वाजा साद रफ़ीक केस में कि नैब को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा है और किया जा रहा है। ये तकलीफ दह चीज़ें थी, जिसके बाद पार्लियामान ने अपना इख्तियार इस्तेमाल किया। अब बात हो रही थी कि देखें जी इन्होंने अपने मुकदमे माफ़ करवा लिए, मुकदमे माफ़ करवा लिए। हम पहले दिन से ये कह रहे थे कि कोई एक मुकदमा जो है वो ये नहीं है कि इस वजह से बरीयत हो जाएगी, बल्कि ये फ़ौरन चेंज होगा बुनियादी तौर पे, और बहुत थोड़े ऐसे केसेस होंगे जो कि कोर्ट एग्जामिन करके अगर मुनासिब समझे तो अदालत उन्हें क्लोज करेगी। उसमें कुछ हिकअप्स थी, यानी कि कुछ खलल ऐसे थे टेक्निकल, जिनकी वजह से, क्योंकि एक नई एक्सरसाइज हो रही थी, वो मुकदमे आके रुक गए थे नैब में, जिनकी तादाद 200 से कुछ ज़्यादा थी। तो उनको मुतलका अदालतों में, मुतलका तफ्तीशी अदारों में और मुतलका महकमों की असिस्टेंस के लिए उनको फर्दर ट्रांसफ़र करने के लिए ये तरामीम की गई हैं। इनका बुनियादी खुलासा ये है कि आइन नैब की दफ़ा 4 में जो है और दफ़ा 5 में तब्दीलियाँ की गई हैं जो जुरिस्डिक्शन के हवाले से थी। उसमें कहा गया कि जो पेंडिंग इंक्वायरीज़ हैं वो पहले ही इख्तियार चेयरमैन नैब का है कि वो इंक्वायरी क्लोज कर सकता है या उसको इन्वेस्टिगेशन में कन्वर्ट करके ट्रायल के लिए भेज सकता है। तो ऐसी इंक्वायरीज़ जो कि आज वो 50 करोड़ से कम मालियत के इल्ज़ामात की वजह से, या जो पब्लिक होल्डर्स के साथ जो मिसयूज़ ऑफ अथॉरिटी है उसमें रीडिफाइन होने की वजह से, अगर ये नैब के परव्यू में नहीं तो चेयरमैन नैब उन इंक्वायरीज़ को मुतलका तफ्तीशी इदारों को भेज सकते हैं। वो बोर्ड अपना, उनका एक तरीक़ेकार है, उसमें बैठते हैं, उसमें फ़ैसला करते हैं। वो सब दफ़ा 4 में उसकी तशरीह में प्रॉब्लम आ रही थी नैब के अफसरान को
اسی طرح جو تفتیشیں ہیں یعنی کہ انکوائری سے اگلی سٹیج ہوتی ہے انویسٹیگیشن. انویسٹیگیشن میں چیئرمین کو اختیار دیا گیا کہ وہ اگر انویسٹیگیشن کلوز کریں گے تو وہ از خود نہیں کریں گے, وہ یہ اوپینین بنا کے عدالت میں دائر کریں گے کہ یہ تفتیش کلوز ہونا بنتی ہے. عدالت اگر سیٹسفائی ہوتی ہے اکاؤنٹیبلٹی کورٹ تو وہ تفتیش جو ہے وہ کلوز ہو سکتی ہے, ورنہ وہ تفتیش بھیجیں گے متعلقہ محکمے یا ادارے کو. جیسے میں نے پہلے عرض کیا, ہو سکتا ہے وہ ایف آئی اے ہو سکتا ہے وہ صوبائی اینٹی کرپشن ہو سکتا ہے وہ کسٹمز انٹیلیجنس ہو, اور بہت سارے تفتیشی ادارے, ہو سکتا ہے وہ ایس سی سی پی ہو جن کے پاس بھی بزنس سے متعلقہ جو کمپلینٹس ہیں ان کو کرنے میں. اور یہ وہ ترامیم ہیں جو کہ عمران خان صاحب نے 3 آرڈیننسز کے ذریعے بعض اوقات ایک انٹروڈیوس کروایا, پھر وہ لیپس کیا, پھر دوسرا کروایا, پھر تیسرا کروایا. اس حد تک یہ ترامیم ان کے اپنے دور حکومت میں آئیں کیونکہ کہا گیا کہ سول بیوروکریسی کام نہیں کر رہی. کاروباری طبقے نے آپ کے سامنے ہیں باتیں, سیمینار سمپوزیا میں انہوں نے شور مچایا کہ نیب ہمیں کاروبار نہیں کرنے دے رہا. تیسری صورت تھی کہ جہاں پہ ریفرنس پینڈنگ ہے, اگر کوئی یہ کہے کہ اس ترمیم کے بعد وہ ریفرنس ختم ہو گیا, جو لوگ بری ہوئے ہیں, چاہے وہ مریم نواز صاحبہ ہیں, چاہے وہ میاں شہباز شریف کا جو کیس بری ہوا ہے, چاہے وہ احسن اقبال صاحب کی بریت ہے, یہ ساری بریتیں آپ نے خود وہ کیسز کور کیے ہیں, وہ پرانے قوانین کے تحت ہوئی ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم یہ اس کا نئی ترامیم کا فائدہ نہیں لیں گے, اور آج بھی جو مقدمے باقی ان کے خلاف پینڈنگ ہے وہ پرانے لا کے تحت ریگولیٹ ہو رہے ہیں. جہاں تک تعلق تھا ریفرنسز کا, کمنگ بیک ٹو دیٹ پوائنٹ, اس کے لیے کہا گیا کہ وہ اکاؤنٹیبلٹی کورٹ نوٹس ایشو کرے گی اب چیئرمین نیب کو, اور وہ ظاہر ہے پروسیکیوٹر نیب وہاں پہ پیش ہوں گی. ان کے اسسٹنس سے, ان کی معاونت سے عدالت فیصلہ کرے گی کہ یہ مقدمہ کہاں جانا ہے. عدالت نے اگر کلوز کرنا ہے تو وہ کلوز کرنے کا اختیار آلریڈی عدالت کے پاس ہے, لیکن اس کو ٹرانسفر کرنے کا اختیار نہیں تھا. پچھلے قانون میں مقدمہ بلوانے کا اختیار تھا اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کو, کہ چیئرمین نیب اگر سمجھتے ہیں کہ کسی صوبائی اینٹی کرپشن کے معاملے میں کیس کا میگنیچیوڈ یعنی کہ اس کا حجم ایسا ہے کہ یہ نیب کو کرنا چاہیے. آپ نے دیکھا جو پیچھے حیدرآباد مٹیاری میں لینڈ ایکوزیشن پہ ہوا, وہ بہت بڑا مقدمہ تھا جس میں اربوں روپے کی کرپشن سامنے آئی. سندھ اینٹی کرپشن نے اس کو ٹیک اپ کیا, ایف آئی اے نے بھی اس کو ٹیک اپ کر لیا, تو نیب نے فائنلی اس کو ٹیک اپ کیا. قانون کہتا ہے کہ نیب جب ٹیک اپ کر لیتا ہے تو اس کو فوقیت حاصل ہوگی اور وہ کیسز ٹرانسفر ہو جائیں گے. ایون اگر ان کا ٹرائل بھی پینڈنگ ہے تو اکاؤنٹیبلٹی کورٹ آرڈر کر کے اینٹی کرپشن کورٹ سے یا سینٹرل کورٹ سے وہ کیسز منگوا سکتی, لیکن واپس بھیجنے کا یہ پروسیس نہیں تھا. تو اس ترمیم کے ذریعے اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کو یہ اختیار دیا گیا ہے کہ جو مقدمہ ان کے سامنے ہے جو کہ زیر تنقید تھا, پینڈنگ تھا, اس مقدمے کے واقعات اگر ایسے ہیں کہ وہ ان ترامیم کے بعد نیب عدالت کے دائرہ اختیار میں نہیں رہا تو وہ داخل دفتر کرنے کی بجائے ان مقدمات کو نیب کی اسسٹنس سے دیکھیں گے کہ یہ کس فورم اور عدالت میں جانا ہے, اور اس عدالت اور فورم کو وہ بھیج دیں گے. اب اس عدالت کو اور اس تفتیشی ایجنسی کو آسانی دینے کے لیے کہ وہ پھر نہ رک جائے اور اس میں ہکپس نہ آ جائیں, یہ ترمیم تجویز کر دی گئی کہ یہ اختیار اس تفتیشی ایجنسی اور اس عدالت کا ہوگا کہ وہ اس مقدمے کو وہیں سے شروع کر لیں گے یا وہ اثر نو اس کو شروع کریں گے.